अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तमाम को, मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे दोस्तों को, जिन्होंने भी मुझे सलाम भेजे हैं व्हाट्सएप पे, उन सबको वालेकुम अस्सलाम। तो मैं आपको एक छोटी सी, बहुत छोटी सी आयत लेके आया हूँ जिसके फ़ायदे बेहिसाब हैं। अगर आपका दुनिया में कोई नहीं है, आप पे जादू है, आपका काम कारोबार नहीं है, आप परेशान हो, आपको सुकून नहीं मिलता है और आपको ख्याल आता है मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, मगर अल्लाह के सिवा ये सोचते हो, मगर आपको ऐसे लगता है कि कोई भी नहीं, अल्लाह सबके साथ हमेशा हैं, हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला जब बंदे को ज़िंदगी दी है तो मौत तक, मौत के बाद की ज़िंदगी अल्लाह ताला बंदे के साथ हमेशा रहते हैं। बहरहाल, तो बोलने का मतलब है, दुनिया में जादू की वजह से सब रिश्ते टूटने लगते हैं, सुकून नहीं मिलता, कमाई नहीं होती, अगर होती है तो भी फिर रिश्तों में नाइत्तेफाकियाँ पैदा हो जाती हैं। जैसे जैसे आपके पास पैसा आएगा या तो रिश्ते घटेंगे तो पैसे बढ़ेंगे। अगर दोनों एक साथ चलना है, या आपको जादू है, सर में चक्कर आती है, आंखों में जलन होता है, नींद नहीं आती है, दिल बेकरार होता है, सर में, आधे सर में दर्द होता है, तो ये सारी चीज़ें जादू के काट के मैंने पलीते भी डाले हैं, आप उससे भी इस्तेमाल करके अपना इलाज कर सकते हैं। अगर आपको, बहुत लोग ये नहीं करते कि ये जाएं प्रिंट आउट निकाले, नहीं हो सकता, तो मैं आपको पारा नंबर 20, अमन खलक़स समवाती, पारा नंबर 20 और आयत नंबर 61, हाँ 61, आयत नंबर 61 से 62 61 से 62 तक की आयत को मैं आपको बताता हूँ, उसको कैसे पढ़ना है आपने और कितनी बार पढ़ना है और फिर उसके बाद क्या पढ़ना है। मेरी वीडियो को अगर आप आगे पहुँचाएँ तो दूसरों का भी फ़ायदा होगा। मैं यूट्यूब से रिक्वेस्ट करता हूँ सीधे सीधे, क्योंकि आगे वही पहुँचाते हैं। अगर आप लाइक देंगे तो आपके सामने और मेरे जो दूसरे वीडियोस हैं जो आपकी ज़िंदगी में ख़ास होंगी, यूट्यूब वो आपको सामने पेश करेंगे। तो आपको मैं बताता हूँ, आयत नंबर 61 से लेकर 62 तक आपने पढ़ना है। मैं माना भी पढ़ के सुना देता हूँ, और आपने इसको कितनी दफ़ा पढ़ना है और फिर उसके बाद क्या पढ़ना है, तो अल्लाह ताला उसमें ख़ुद फरमा रहे हैं कुरान शरीफ में, अमन युजीबुल मुस्तरा मुजतरा इज़ा दाहु वो यकशिफुस सुवाई वो यजअलकुम खुलफाइल अर्ज़ी आइलाहु माल्लाहि खलीला मा तज़कुरून। समझ में आया आपको? अमन युजीबुल मुज़तरा इज़ा दाऊहु व यकशिफु सुवाई व यजालुकुम खुलफाइल अर्ज़ि इलाहु मल्लाहि खलीला मा तज़कुरून। अमन युजीबुल मुज़तरा इज़ा दाऊहु व यकशिफु सुवाई व यजालुकुम खुलफाइल अर्ज़ि इलाहु मल्लाहि खलीला मा तज़कुरून। ठीक है, खलीला मा तज़कुरून। तो मैं आपको पारा बता रहा हूँ, पारा नंबर 20 कुरान शरीफ में, आयत नंबर 61 से 62 तक। ठीक है, इसको आपने इस चीज़ को जो मैंने बोला है, इस आयत को आपने अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व अला सय्यदिना मुहम्मद बारिक सलीम, पहले दरूद शरीफ पढ़ें, 11 बार दरूद शरीफ पढ़ें और 21 बार ये आयत पढ़ें। इसके बाद में इसका माना भी मैं बता देता हूँ। ये इसका माना है, ये वो ज़ात जो बेखरार आदमी को सुनता है, जब वो उसको पुकारता है और उसकी मुसीबत को दूर कर देता है, और जब पुकार देता है दूर कर देता है और तुमको ज़मीन में साहिब तसर्रुफ़ बनाता है। ये सुनकर अब बतलाओ कि अल्लाह के साथ कोई और माबूद है, मगर तुम लोग बहुत ही कम याद रखते हो।
ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کو آپ پکار رہے ہو اس کو پڑھ کر، جیسے میں نے بولا ہے آپ پڑھیں اتنے بار، اور پھر آپ نے اس کو پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ اس کے بعد بھی پڑھنا ہے. نہیں، کیونکہ اس کے بعد میں لا الہ الا اللہ پڑھنے کے ساتھ ہی اس کا جوڑ ہے. تو وہ پڑھنے کے بعد میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیب سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ جو آپ چاہتے ہیں یہ آپ کو آخری جب 100 بار، 1000 بار پڑھنے سے اچھا رہتا ہے، مگر گھومتے پھرتے اگر آپ پڑھ لیتے ہیں 500 1000 بار، تو آخری 500 بار کی نیت کی تو آخری 100 بار میں آپ کو خیال آئے گا کہ کیا کیا مانگنا ہے. قلب کا خدا سے کنیکشن ہو جاتا ہے، ہمارا قلب خدا سے کنیکشن ہو جاتا ہے الحمدللہ. اور خدا اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ صرف آپ سے یہ بچہ روئے گا تو دودھ پلائیں گے، سیدھی سی بات ہے. اللہ تعالیٰ کر دیں گے مگر آپ شکر گزار بہت کم ہی ہو. یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اس لیے اللہ بے شک لا الہ الا اللہ، اللہ واحد اکیلے ہیں، اکیلا ہے. اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. بے شک اللہ اکیلا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی یہ پڑھنے سے آپ کو اللہ تعالیٰ جو آپ دعائیں دل سے کریں گے، الحمدللہ کسی کی شادی نہیں ہو رہی ہے، کسی کی کام کاروبار نہیں ہے، کسی کو سکون نہیں ہے، کسی کو جادو ہے، کوئی موٹا ہے، کوئی چھوٹا ہے، جو بھی آپ نے دعا مانگنی ہے، سکون نہیں ہے، کسی کے بچے ہیں، جیسے کہ بچے نافرمان ہو جاتے ہیں گلف کنٹریز میں، میرے پاس اکثر ایک کیس آتے ہیں، تو بچوں کو یہ دم کر کے پلائیں. بہت زیادہ استعمال کر سکتے ہیں کلام کو. اور ہم کیا کرتے ہیں، اگر ہم سے کوئی کام کراتے ہیں نا تو ہم ان آیتوں کے اعداد نکالتے ہیں، اسی کو عامل کہتے ہیں. اعداد نکالتے ہیں. اس کے اعداد نکالنے کے لیے پوری رات یا پھر 2-4 راتیں، 1 ہفتہ بھی نکل جاتا ہے آیت کو سمجھ کے اس کے اعداد نکالنے کو. تو الحمدللہ اس سے فائدہ اٹھائیں. جیسے میں نے بولا ہے امن یجیب المستر اذا دعوه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض الہ مع اللہ خلیل ما تذکرون. اس کو آف لائن کر کے سن لیں. آہستہ بھی بولا ہے، زور سے بھی بولا ہے. اور میں نے امن خلق پارہ نمبر 20 آیت نمبر 61 سے 62، 61 سے 62 تک پڑھنا ہے. معنی بھی آپ پڑھیں، ٹھیک ہے. اور اللہ حافظ.